अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदरुस्ती दे, आप हमेशा खुश रहें। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, आपके बच्चियों को भी अल्लाह तंदरुस्ती दे, हमारी ये दुआ होती है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आपको बताऊँ, आज का जो मेरा बात करने का मकसद है, आपने कोई बात मिस नहीं करनी और पूरी बात अच्छी तरह से आपने सुननी है। उसके बाद आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना, सिर्फ़ आपने लाइक करना होता है, उसके अलावा आपने सब्सक्राइब करना होता है। तो मैं भी ये चाहता हूँ कि मैं आपके लिए इतना कुछ करता हूँ तो आपका भी हक़ बनता है, चाहे आप शौक़ रखते हैं चाहे नहीं शौक़ रखते। अगर मेरा प्रोग्राम जिसके सामने भी जाता है वो सब्सक्राइब लाजमन किया करे और लाइक भी किया करे। ये एक मेरे दोस्त ने कहा था कि मुर्तज़ा साहब आप ऐसा ज़रूर कहा करें, तो मैंने कहा चले जी मैं कर देता हूँ। अब आते हैं, ये जो लेमन आपको नज़र आ रहा है, इसके ऊपर एक मक्खी ने डंग लगाया हुआ है, नज़र आ रहा है। कुछ लोगों के कमेंट होते हैं जी आप ये हमारे जो लेमन हैं, नींबू हैं, ये येलो होकर नीचे गिर जाते हैं। कुछ की डिमांड होती है कि जी इसके पत्ते येलो होकर ज़्यादा नीचे गिरते हैं। कुछ की डिमांड होती है जी हमारा नींबू का साइज़ ही छोटा रहता है। कुछ की डिमांड होती है कि इसके अंदर रस ही नहीं होता। तो कुछ की ये डिमांड होती है कि हमारा जो पौधा है उसको फंगस पड़ गई है, पड़ गई है, तो इसका क्या तरीक़ेकारी है। तो मुर्तज़ा साहब आप बता दें डिटेल के साथ। तो लोग पूछते हैं कि लेमन के बारे में, इसकी केयर के बारे में बताएं, इसको स्प्रे कब करना है वो बताएं। ये सारी चीज़ें जो हैं लोग डिमांड करते हैं, तो मैं उनकी डिमांड के मुताबिक ही प्रोग्राम करता हूँ, आपको सिखाता भी रहता हूँ। ये जो मैंने सामने चीज़ें रखी हैं, सबसे पहले इन चीज़ों का आपको हवाला दूंगा, उसके बाद मैं आपको लेमन के पास लेके जाऊंगा, आपको सारी डिटेल बताऊंगा, स्प्रे की भी बताऊंगा, खाद की भी बताऊंगा। पहले भी मैंने लेमन के ऊपर काफ़ी प्रोग्राम किए हैं, स्टेप बाय स्टेप मैं इसकी अपडेट लोगों को शेयर करता रहता हूँ। इसमें इजाफ़ा भी करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होना चाहिए, चाहे किसी ने बाग लगाया होगा या किसी ने अपने घर के अंदर लेमन का पौधा लगाया हुआ है। ये जो मैंने स्प्रे रखे हैं, ये मेरे पास बहुत बेहतरीन किस्म के स्प्रे हैं। जब मैंने ये ख़ुद किसी के घर के अंदर विज़िट करना होता है या किसी के घर के अंदर मैंने स्प्रे करना होता है, ये हर बोतल के अंदर तकरीबन 4 से 5 स्प्रे जो है वो मिक्स है। इसके अंदर भी मिक्स है, इसके अंदर भी मिक्स है, और ये वाली जो है इसके अंदर भी मिक्स है, इसके अलावा इसके अंदर भी मिक्स है। ये मैं इसीलिए रखता हूँ कि बाज़ टाइम जो जिस पौधे को भी करनी होती है, ये ज़मीन के अंदर भी हो जाती है, ये पौधों के ऊपर भी हो जाती है, चाहे वो फूलों वाले हैं, चाहे वो फल वाले पौधे हों, फ्रूट वाले पौधे इंडोर हों आउटडोर हों, ये सभी के लिए ये एक मिक्सचर मैंने तैयार किया हुआ है। ये मैं विज़िट पे जाता हूँ तो उनके घरों में करता हूँ स्प्रे। अगर किसी ने अपने पास स्प्रे अकेला करना होता तो उनको बता देता हूँ। ये डाइसिन, जो ये लैम्डा, इस तरीके की सारी स्प्रे इसके अंदर मिक्स हैं। इसके अलावा जो मक्खी डंग लगाती है, ये मैं आपको उसके पास लेके जाऊंगा। ये जो मैंने 10 लीटर वाली मैंने ये स्प्रे की टैंकी रखी हुई है, ये ज़्यादातर इस्तेमाल करता हूँ। अगर छोटा घर है तो फिर छोटा शावर लेके जाता हूँ 3-4 किलो वाला। इसके अलावा ये मैंने चूना रखा हुआ है, ये चूना किस किस इस्तेमाल में आता है ये भी आपको बताऊँगा। और दूसरा, अब मैं आपको लेमन के पौधे के बिल्कुल करीब लेके जाता हूँ कि इसको फंगस पड़े तो ये ख़राब किस तरीके होता है। और ये अगर ज़्यादा बाग आपने तादाद में बाग लगाया हुआ है, मौसमी का, ग्रे फ्रूट, किन्नू, इस तरीके का, मीठे का, जितने भी ये आपने लगाए हुए उनको अगर फंगस पड़ जाए तो पौधा एकदम पूरा डेड किस तरीके होता है। अगर आप उसको कंट्रोल नहीं करते तो वो डेड हो जाता है, अगर कंट्रोल कर लेते हैं तो वो ठीक रहता है। ये देखें जी कंट्रोल क्या है। ये जैसे कि ये लेमन अभी लगे हुए हैं, इसका ये आप देख सकते हैं। ये जो मैं खाद तैयार करता हूँ, लिक्विड तैयार करता हूँ, ये उसी का कमाल है। ये बिल्कुल जिस तरीके अंगूर गुच्छों की सूरत में लगते हैं, ये अभी इनकी टहनियाँ जो है ना लेमन की टूटने वाली हो चुकी हैं। इनको इतना इसने वेट उठाया हुआ है कि मुझे हो सकता है नीचे इसके कोई लकड़ी वगैरह लगानी पड़ेगी, क्योंकि वेट लेमन का काफ़ी है। ये ही नहीं है कि मैंने एक गुच्छा पकड़ के आपको दिखा दिया, ये ना किसी के जहन में जाए डाउट। ये देख सकते हैं, ये जितने भी हैं ये सभी गुच्छों की सूरत में हैं। ये भी चेक कर लें, अगर इधर आ जाएं तो ये भी। और दूसरा, ये अब मैं आपको असल बात बताता हूँ, जो फंगस होती है ये अच्छी तरह से चेक कर लें। अक्सर ये बागों में भी हो जाता है, अगर किसी के घर के गार्डन के अंदर लगा हुआ पौधा तो फिर भी ऐसे हो जाता है। ये इसका मतलब ये होता है कि इसको फंगस है।
جب اس کو فنگس شروع ہوتی ہے تو آپ کو فوری طور پر اگر پتہ چل جائے یا آپ کسی مالی سے پوچھ لیتے ہیں تو پھر اس والی برانچ کو آپ نے جس جگہ پر اس کی پوری برانچ کو فنگس ہے اس برانچ کو آپ کو کاٹنا آپ کے لیے لازمن ہے. آپ نے اس ایریے سے پھر اس کو کاٹ دینا ہے, یہاں سے جس جگہ سے اس کو میں بھی کٹنگ کر رہا ہوں. یہ میں آپ کو کاٹ کے چیک کروا دیتا ہوں. یہ جی میں آپ کو ذرا نا کاٹ کے چیک کرواتا ہوں. یہ لیں, یہ فنگس والی ٹہنی جو میں نے کاٹی ہے, یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ فنگس کا اٹیک جو ہے نا یہ بالکل خشک ہو جاتی ہے. اس کے اندر جو اس کی سکن ہے اس کے اندر شیرہ ہوتا ہے, جیسے ہمارے اندر ایک انرجی خون ہوتا ہے اسی طریقے سے پہلے خشک ہوتا ہے. خشک ہونے کے بعد پوری برانچ جو ہے نا اس کے اندر یہ کمزوری آنی شروع ہو جاتی ہے. جیسے یہ دیکھ لیں پتے اس کے یلو ہو چکے ہیں, تو اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ یہ پورے پودے کو پڑ جاتا ہے. تو پورا پودا جب اس طریقے ایک دم جو ہے وہ موڈ سے لے کے اوپر تک جو ہے اس کی شاخ ہے اس جگہ سے لے کے پورا کا پورا ڈیڈ ہو جاتا ہے, تو پھر اس کو ٹھیک کرنا بڑی پرابلم اور مشکل ہوتی ہے. اس طریقے کی آپ اس کی برانچ اچھی طرح سے کاٹیں. اس کے بعد آپ نے طریقہ یہ کرنا ہے کہ میں آپ کو جو چونا ہے میں نے بتایا ہے, چونا آپ نے تھوڑا سا لینا, یہ آپ نے ہلکا سا چونا لینا ہے تھوڑا سا. جی یہ دیکھیں, یہ اسی برانچ کے اوپر آپ نے لگا دینا ہے. اس طریقے سے لگا کے اس کو آہستہ اوپر سے 2-3 منٹ آپ نے اس کو اچھی طرح سے اس کو آپ نے اس طریقے سے مسلنا ہے. یہ اس کا وجہ یہ ہے کہ اگر آپ طریقہ کرتے ہیں تو فنگس کا اٹیک جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. جتنے اس کے اندر وہ فنگس کے اٹیک کے جراثیم ہیں یہ ان کو ختم کر دیتا ہے, اور جو ٹہنی ہے یہ یہیں کی یہیں رک جائے گی. جو اس کی جو برانچیں ہیں یہ ساری کی ساری بہترین. اسی طریقے پورے پودے کے اوپر اس کا بالکل اٹیک بھی نہیں ہوگا. دوسرے نمبر پہ یہ پوائنٹ میں نے آپ کو بتا دیا ہے فنگس والا. اب پتہ مروڑ بیماری آ جاتی ہے, اس کی طرف سے لوگ پریشان ہوتے ہیں. تو جو میں نے آپ کو سپرے بتائی ہے, آپ ڈائسین سپرے آپ کو قریب سے اگر مل جاتی ہے تو آپ اس کو کر سکتے ہیں. اگر میں کسی کے گھر میں وزٹ پہ جاتا ہوں تو پھر میں اس کے حساب کے مطابق جو ہے وہ سپرے یہ اپنے ساتھ لے جاتا ہوں. ڈی کمپوسٹ گوبر بھی لے جاتا ہوں اور ساتھ میں اس کے لکوڈ لے کے جاتا ہوں تاکہ ان کے گھر کے اندر مکمل کام کر کے واپس آؤں. تو یہ جو پتہ مروڑ بیماری ہے اس کو آپ مہینے میں ڈائسین سپرے اگر مل جائے, آپ کو لیمڈا مل جائے, آپ کم سے کم اس کو 1 مہینے کے اندر 2 دفعہ اس کو سپرے کریں. ٹھیک ہو گیا تو یہ پودے کا رزلٹ بہترین رہے گا. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اگر اس کو ایک دم آپ واٹرنگ اس کو 15-20 دن دیتے ہی نہیں ہیں. اگر پھر واٹرنگ اس کو دیتے ہیں تو بھر کے دیتے ہیں تو ایک دفعہ پودا جو ہے اس کی گروتھ جب سٹارٹ ہوتی ہے اس کے اندر جب پاور آتی ہے تو وہ جب پودا جڑ سے اگر زور لگاتا ہے تو ایک دفعہ اس کے یلو کے پتے سارے کے سارے وہ نا نیچے گرنا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ پریشان ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ نے اس کی روٹین کو خراب کیا ہے. جب آپ کو پتہ چل جائے کہ اتنے سائز کے اندر یہ جو نیبو کا یہ آ گیا ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں, اتنا سائز ہو جائے تو اس کی واٹرنگ کی ایک روٹین برقرار کر لیں کہ آپ نے اس کو لازماً چاہے سردی ہو گرمی ہو ایک ٹائم اس کو واٹرنگ آپ نے ضرور کرنی ہے, خاص طور پہ جب یہ اس طریقے پھل پہ ہوتا ہے اور اتنے پھل کا سائز ہوتا ہے. تو آپ کا لیمن کا پودا کبھی بھی خراب نہیں ہوگا. یہ میں نے آپ کو طریقے جو بتائے ہیں, اور سٹیپ بائی سٹیپ آگے بھی آپ کے جو کومنٹ ہوں گے ان کے مطابق میں پروگرام انشاءاللہ کرتا رہوں گا. دوسرا جو ہے ہمارے بڑے پیار کرنے والے ہیں ملک صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے, وہ میرے ساتھ بڑا پیار کرتے ہیں. انہوں نے بھی کچھ پودے رکھے ہوئے ہیں, یہ آؤٹ ڈور بھی ہیں انڈور بھی ہیں, اور پودوں سے بڑا پیار کرتے ہیں. تو مجھے وہ ملک صاحب کا پورا نام تو نہیں آتا, میرا خیال وہ بھی کسی باہر کے ملک میں ہی رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے. 2-3 دن ہوئے ہیں مجھے انہوں نے رات کی رانی کا اور پودے بھی اپنے چیک کروائے. ماشاءاللہ میری بھی طبیعت خوش ہو گئی ان کے پودے دیکھ کے. کافی انہوں نے پودے مہنگی والی ویرائٹی رکھی ہوئی ہیں. انشاءاللہ ان کے بھی مطابق جو ہے ان پودوں کے اوپر پروگرام جو ہے نا میں ضرور کروں گا. تو آج کا ہمارا پروگرام اتنا ہی ہے, تو ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.